अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों आज हम आए हैं रीडिंग प्रैक्टिस की वीडियो लेकर। तो शुरू करते हैं। ये लिखा है गज़ल, ठीक है। तो इसको हम पढ़ेंगे हिज्जे के साथ, यानी टुकड़े में, लेटर टू लेटर जोड़कर। तो देखिए ये है गैन। गैन पे ज़बर आए तो ग कहते हैं, यानी ग कहने के लिए भी हमें ज़बर लगाना पड़ता है। वैसे ये लिखा नहीं है, लेकिन हम समझ सकते हैं। जब आपने लेसन वाइज वीडियो पढ़ी होगी या नहीं पढ़ी होगी, जितनी वीडियो हैं आपने ये ज़रूर पढ़ा है या हमारे ज़रिए देखा समझा है कि ग ब त ये सब कहने के लिए अपने ज़बर ही लगाना है, ठीक। गैन ज़बर ग, जे ज़बर ज़, ग़ज़। और ये लाम, लाम पे ल नहीं कहना है, बस ल जोड़ देना है ज़ से। ग़ज़ल, ग़ज़ल, ठीक है। अलिफ पेश ऊ और ये रे, उर। दाल पेश दू, वाव पे उल्टा पेश, उर्दू। शीन और अलिफ ज़बर शा और आइन, शा। रे छोटी री, शायरी। काफ छोटी की। सीन ज़बर स और ये बे हो गया सब, सीन बड़ी है ज़ेर से। अलिफ ज़बर अ, छोटी है ज़बर ह, अह। और ये मीम, अहम, अहम। अलिफ ज़बर अ और ये वाव, औ। और ये रे, और, ठीक है दोस्तों। मीम ज़बर म और काफ, मक। बे पे पेश, वाव पे उल्टा पेश, तब हो गया ये बू, मकबू। और ये लाम, मकबूल। मकबूल का मतलब होता है फेमस, पॉपुलर। स्वाज़िर सी और ये नून, सिन। और ये फे, सिन्फ। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। रे ज़बर र, शीन छोटी है शी, रशी। और ये दाल, रशीद। अलिफ और बड़ी है, अह। मीम ज़बर म और ये दाल, अहमद। स्वाज़िर सी और दाल, सिद्ध। फिर दाल और छोटी ये दी, सिद्दी। काफ छोटी ये की, सिद्दीक़ी। नून और बड़ी ये ज़ेर, ने। अलिफ ज़ेर ई, सीन बड़ी ये ज़ेर से, इसे। अलिफ पेश ऊ और ये रे, उर। दाल वाव उल्टा पेश दू, उर्दू। शीन और अलिफ ज़बर शा और आइन, शा। रे छोटी ये री, शायरी। काफ छोटी ये की। अलिफ मद आ और ये है बे, आब। रे वाव उल्टा पेश रू, आबरू। काफ ज़बर क, छोटी है और अलिफ ज़बर हा, कहा। ठीक है दोस्तों, छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। अलिफ पेश ऊ और ये रे, उर। दाल वाव उल्टा पेश दू, उर्दू। दाल पे पेश है और वाव पे उल्टा पेश, तब होगा उर्दू। शीन अलिफ ज़बर शा और आइन, शा। रे छोटी री, शायरी। काफ छोटी की। अलिफ ज़ेर ई और ये बे, इब। ते ज़बर त, दाल और अलिफ दा, इब तदा। सीन बड़ी ये ज़ेर से। अलिफ मद आ और ये है जीम, आज। ते ज़बर त और यहाँ से यहाँ तक हो गया काफ, तो हो गया ये पूरा तक। शीन और अलिफ ज़बर शा, ये ज़बर य और ये दाल, शायद। अब देखिए ये कॉमा जैसा है और ये यहाँ से यहाँ तक इतना जो है छोटा सा चांद का टुकड़ा, ये और ये मिला के छोटी ही होता है, यानी छोटी ही का ये शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। अगर आपको शॉर्ट फॉर्म वाली वीडियो चाहिए तो आप गूगल कह रहा हूँ, यूट्यूब सर्च में डालें शॉर्ट फॉर्म ऑफ उर्दू अल्फ़ाबेट्स, उसके बाद लिखें उर्दू विद ज़िया, तो वो वीडियो आपको ज़रूर मिलेगी दोस्तों, ठीक है ना। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि शॉर्ट फॉर्म किसका कैसा है। छोटी है और छोटी ये हो गया ही। काफ वाव पेश को, हमज़ा है ये और छोटी ये, कोई ही कहने के लिए हमज़ा लगाया गया है, ठीक है।
الف اور بڑی اے زبر اے، سین اور الف زبر سا ایسا، شین اور الف زبر شا اور عین شاع اور رے، تو شاعر شاعر، ٹھیک ہے، شاعر، تو عین پہ زبر ہوگا شاعر، ٹھیک ہے نا۔ چھوٹی ہے اور واو پیش ہو، جیم زر جی اور یہ سین جس، نون اور بڑی یہ زیر نے، تو یہ ہو گیا نے جس نے، کاف زبر کو، بے اور دو چشمی ہے، بے دو چشمی بھا ہوتا ہے تو کب، کب چھوٹی یہ ہے تو چھوٹی یہ آواز کو ای بنا دیتا ہے، یعنی کبھی، ٹھیک ہے۔ غین زبر غا، زے زبر زا غزا، اور یہ ہے یہاں سے آج تک لام تو ہو گیا غزل، نون چھوٹی ہے نہ، کاف زبر کا، چھوٹی ہے اور چھوٹی ہے کہی، چھوٹی ہے پہ پیش اور واو ہو، ٹھیک ہے، یہاں کچھ نہیں ہے ہو، یہ زبر یا، چھوٹی ہے اور چھوٹی ہے ہو گیا یہی، ٹھیک ہے، واو زبر وا، جے اور چھوٹی ہے جہ وجہ، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، کاف چھوٹی ہے کے، الف پیش او اور یہ رے، اور دال واو دو اردو، شین الف زبر شا اور عین شاع، رے چھوٹی یہ ری شاعری، کاف الف زبر کا، بے زبر با لے اور الف زبر لا بڑا، ہے زیر ہے اور سواد حس، پھر سواد چھوٹی ہے سہ حصہ، اس سواد پہ تشدید ہے، معنی یہ تشدید ماننا ہی پڑے گا کیونکہ حصہ سواد کی آواز ڈبل ہو رہی ہے، ڈبل ساؤنڈ آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ غین زبر غا، زے زبر زا غزا، اور یہ لام غزل، لیکن لام کے ساتھ واو ہے تو لام واو پیش لو غزلو، نون غنہ لیں گے تب ہوگا یہ غزلوں، پے ہے اور رے ہے، پے رے زبر پر، میم پیش مو اور شین مش، تے زبر تا، میم زر می اور یہ لام مل مشتمل، ٹھیک ہے، یہ میم سے پہلے جو ہے ماں کی آواز میم سے پہلے تا ہے، مشتمل، ٹھیک ہے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو دوستوں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے یہاں سے یہاں تک پڑھا، اب اس کو ہم ریڈنگ پریکٹس کرتے ہیں روانی کے ساتھ، باقی چیزیں ہم نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے دوستوں آپ کے لیے۔ اگر یہ بک تو ویسے نہیں ملے گی آپ کو یہ، لیکن اب چاہیں تو اسکرین شاٹ لے لیجئے، ہے نا، اتنا اسکرین شاٹ لے لیجئے نیکسٹ ٹائم کے لیے، ٹھیک ہے نا، اور آج کا اسکرین شاٹ تو آپ نے لے ہی لیں گے، آپ یہاں سے یہاں تک ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے اس کو روانی سے پڑھتے ہیں تیزی سے۔ یہ ہے غزل۔ غزل اردو شاعری کی سب سے اہم اور مقبول صنف ہے، صنف یعنی ٹائپس۔ رشید احمد صدیقی نے اسے اردو شاعری کی آبرو کہا ہے۔ اردو شاعری کی ابتدا سے آج تک شاید ہی کوئی ایسا شاعر ہو جس نے کبھی غزل نہ کہی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اردو شاعری کا بڑا حصہ غزلوں پر مشتمل ہے۔ تو یہاں تک ہو گیا کہانی ہماری ریڈنگ پریکٹس، نیکسٹ ٹائم ہم آگے یہاں سے بڑھیں گے یہاں سے، ٹھیک ہے۔ چلیے پھر دوستوں ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر، ہمارے میسج سن لیجیے، خدا حافظ۔ امید ہے گائس یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ان سبھی تک پہنچائیے ہماری ویڈیوز کو جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، ہماری ہوگی نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ ملاقات، تب تک خوش رہیں، آباد رہیں، بائے بائے، ٹیک کیئر۔